बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं जनाब। पीपीएससी की ताज़ा तरीन और अहम तरीन न्यूज़ अपडेट। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब जिलादार के ऊपर। जिलादार का जो रिजल्ट आया है, रिजल्ट के बाद उसकी डीएमसी भी आ चुकी है और डीएमसी के अंदर कितने किसका क्या मेरिट बना है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले जनाब देखिएगा, डिटेल मार्क्स कैंडिडेट के ऊपर आप जाते हैं और डिटेल मार्क्स कैंडिडेट के ऊपर जाने के बाद आप इधर जाते हैं सिंगल पेपर में। उसके बाद अपना यहाँ आईडी कार्ड और यहाँ टोकन नंबर, उसके बाद यहाँ से आप जो है ZIL, ये देखें 5 जो रिजल्ट कल आए थे उनकी डीएमसी आ चुकी है। अब देखें जनाब, जो मैंने एक एक्सपेक्टेड मेरिट बताया था, ये आप वीडियो देख लें 1 मंथ अगो, ठीक है। इसको पहले सुन लें, उसके बाद फिर मैं मेरिट दिखाता हूँ आपको। अच्छा जनाब, ज़िलेदार का जो ये जितने भी मौजूद हैं, मैं तमाम लोगों को सिर्फ एक ही एडवाइस करना चाहूँगा कि अगर आप ये टेस्ट पास करना चाहते हैं तो आपने जितने MCQ 60 से लेकर 75 तक जितने आपको बिल्कुल ठीक आते हैं वही करने हैं, गलत तुक्का नहीं लगाना। अगर आपने ये इंस्ट्रक्शन पे काम कर लिया तो आपका नाम इंशाल्लाह लिस्ट इंटरव्यू लिस्ट में होगा, ठीक है। बाकी इसका मेरिट जितनी भी मौजूद हैं, किसी किसी का जैसे ये 2 पोस्टें हैं या ये 9 पोस्ट हैं तो इनका मेरिट 70 क्रॉस करेगा। बाकी किसी का भी मेरिट जो है वो जनाब 65 से 70 के दरमियान रहेगा। बस ये एक अब देखें जनाब, मैंने क्या बताया कि 65 से 70 तक रहेगा, ठीक है। और 2 पोस्टों का मैंने बताया कि वो पोस्टें कम है, उनका मेरिट 70 को क्रॉस करेगा, ठीक हो गया। सबसे पहले मुल्तान देखें। मुल्तान का जनाब ओपन मेरिट कितना है, 68.5 है। बावलपुर का 68 है। लाहौर का 70 है। डीजी खां का मैंने कल भी बताया था कि 72 से 75 तक रहेगा, तो 74 है। इसी तरह ग्रेट थल कैनाल का भी मैंने यही कहा था कि 74 तक जाएगा, क्योंकि इसमें भी सीटें कम है। असल याद रखिएगा जनाब कि जो बंदा एक अपने प्रोफेशन के अंदर वो एक्सपर्ट होता है ना, उसको पता होता है कितना मेरिट बन सकता है। मैं आपको जनाब यहाँ पे एक बात और भी क्लियर बताऊं कि जिस तरह हमारे सामने ये पोस्टें आई हुई हैं, जनाब हमारे सामने ये जो SDO की जॉब आई हुई है, अगर आप ये जॉब जनाब लेना चाहते हैं, मैं आपको बता दूं जितने लोग मर्जी अप्लाई कर लें, 1 लाख तक बंदा अप्लाई कर ले, सबसे ज्यादा जो लोग ड्रॉप होने वाले हैं वो इस पोर्शन में ड्रॉप होंगे, इस लॉ के अंदर, ठीक है। और इसके अंदर जो बाकी बच जाएंगे उसके बाद वो ड्रॉप होंगे ऐसे के अंदर, ठीक है। ऐसे से जो बच जाएंगे वो बहुत कम लोग बचेंगे। तो लिहाजा इसका जो मेरिट पता कितना बनना है, इधर यहाँ पे देखें कि आपने पहले दोनों पेपर में 40-40 नंबर लेने हैं, पेपर नंबर 3 में और पेपर नंबर 1 में। 40-40 80 जब आप नंबर ले लेंगे तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे इंग्लिश ऐसे के लिए। इंग्लिश ऐसे में भी पासिंग मार्क्स 40 हैं, तो कितने बन गए, 120। लेकिन उन्होंने ये कहा है कि आपका तीनों में एग्रीगेट 50% नंबर होना चाहिए। कहां पे लिखा हुआ है, ये देखें, एंड 50% मार्क्स इन द एग्रीगेट टू क्वालिफाई। ये क्वालिफाई करने के लिए 50% नंबर चाहिए, तो कितने नंबर है, 100, 200, 300, 150 नंबर चाहिए। तो मैं आपको जनाब आज मेरी वीडियो को रिकॉर्ड रख लें, इसका मेरिट भी यही बनेगा। 150 से लेकर 165, 150 से लेकर 155 तक, 150 से 155 के दरमियान मेरिट रहेगा। आपका आपकी मर्जी है कि आपने किस तरह तैयारी करनी है। आपके 155 नंबर कैसे आएंगे, ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखें, इस पोर्शन में आपने 70 से ऊपर नंबर लेने की पूरी कोशिश करनी है, ठीक है, जो कि आपको पता है कि लोग ले भी ले सकते हैं। इस पोर्शन के अंदर जनाब आपका टारगेट 50 से 60 का होना चाहिए। लेकिन इस पोर्शन के अंदर आपने कोई सवाल गलत नहीं करना, जो सही आते हैं वही करके खड़े हो जाना है, क्योंकि आपने इसकी इसकी जो कमी होगी आपने वो इसमें पूरी करनी है। और आपने इन दोनों पेपर किए गए, इन दोनों पेपर में एग्रीगेट 160 नंबर लेने हैं आपने। इधर से अगर 50 ले लेते हैं और इधर से अगर 70 ले लेते हैं, 70 और 50 120 बन जाते हैं। फिर आपका इंटरव्यू भी कन्फर्म है, फिर आपकी जॉब भी कन्फर्म है। उसके बाद आपका इंग्लिश ऐसे रह जाएगा। इंग्लिश ऐसे में आपने जनाब वाला जो है वो नंबर लेने हैं, जनाब वाला 40 पासिंग मार्क्स हैं, तो आपके एग्रीगेट भी 160 तक चले जाएंगे। तो आप इंशाल्लाह ताला इंटरव्यू में बैठे होंगे। आप 160 का टारगेट बनाएंगे, तमाम लोग 160 का बनाएंगे, 100 नंबर का इंटरव्यू होगा, उसके बाद आप इजीली सिलेक्ट हो जाएंगे जनाब, ठीक है। तो ये जनाब एक शॉर्टकट तरीका है। इसलिए हमारी एकेडमी का सेशन जनाब बैच नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो गया है, और उसमें जनाब लोग जो है काफ़ी लोग माशाल्लाह उन्होंने एंट्री की है। और इसमें जनाब ये हमने फीस रखी थी
آج بھی اگر آپ لوگ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ جناب 15 اگست سے 30 ستمبر تک یہ جوائن کر سکتے ہیں. اس کا پیپر جناب جلدی ہوگا. اس کا پیپر میں آج بھی بتا دوں، چاہے آپ نے اکیڈمی جوائن کرنی بھی ہے یا نہیں کرنی، اس کا پیپر 15 ستمبر سے لے کر 30 ستمبر کے درمیان کوئی بھی ایک ڈیٹ ہو سکتی ہے. 15 ستمبر سے 30 ستمبر کے درمیان اس سے تھوڑا لیٹ بھی ہو سکتا ہے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جناب کافی سارے گورنمنٹ امپلائی انکلوڈنگ بھی ریٹ کر رہے ہیں جناب کہ ہمیں گورنمنٹ ملازم ہے، ہمیں بھی موقع دیا جائے. کیونکہ اس میں کوئی وہ ہے نہیں جناب کہ جناب مطلب ہے گورنمنٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس میں کوئی یونیفارم جاب تو ہے نہیں، نہ فزیکل میئرمنٹ ہے. تو آپ ان لوگوں کو بھی ضرور موقع دینا چاہیے، جس طرح اسسٹنٹ ڈائریکٹر انٹیلیجنس پولیس کے اندر لوگوں کو موقع دیا گیا، جس طرح پریزن ڈپارٹمنٹ میں گورنمنٹ ملازمین کو موقع دیا گیا. تو یہ لازمی کرے. اس کے علاوہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ کچھ باتیں کہ کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر بھی ریٹ کر دیں. حالانکہ اس کے اوپر ریٹ کبھی بھی آپ کی ایکسیپٹ نہیں ہونی، اور نہ ہی جو ہے جس نے بھی جو بھی کرے گا اس کے اوپر کوئی جواز نہیں بنتا. ٹھیک ہے، انہوں نے سلیبس دے دیا، آپ کی مرضی کرے نہ کرے آپ کی مرضی. ٹھیک ہے، خیر آگے چلتے ہیں جناب. ایک بات بڑی اہم میں کرنے لگا ہوں جناب، آپ کو میں نے ایک بات بتا دوں کہ پیپر سب سے زیادہ کس پورشن سے آئے گا. ایک تو آپ یہ والا کانسٹیٹیوشن والا پورشن یہ لازمی کریں، ایک یہ والا پورشن، اور دوسرے نمبر پہ جناب آپ نے یہ دو کر لیں، یہ والا. اور جو تحصیلدار کے اسپیررز ہیں انہوں نے آلریڈی جناب یہ والے دونوں کیے ہوئے ہیں. تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پہلے نمبر پہ آپ رکھیں یہ دو، اس کے بعد جناب یہ والے دو، یہ کتنے ہو گئے؟ 4 ہو گئے. اور ادھر سے جناب یہ والا کانسٹیٹیوشن پاکستان 5. اس کو سب سے پہلے کرے اور سب سے زیادہ پیپر ان میں سے آئے گا. ٹھیک ہے، تو جس طرح میں آپ کو جناب میرٹ بتاتا ہوں، جس طرح میں نے آپ کو اس کا میرٹ بتا دیا، اس کا میرٹ 150 سے 155 تک رہے گا. 155 جیسے نمبر ہوں گے وہ میرٹ میں انٹرویو میں بیٹھا ہوگا جناب. ٹھیک ہے، تو اب آپ نے جب آپ کا رزلٹ آئے گا، جب آپ کو زندگی رہی تو آپ نے دیکھنا ہے کہ جناب وہی بنے گا. ٹھیک ہے، میں نے جناب اسسٹنٹ پنجاب پولیس میں جو ہے 102 سیٹیں تھیں، 1,03,000 بندہ تھا. 108 سیٹیں تھیں اسسٹنٹ ایس این جی اے ڈی میں، 1,11,000 بندہ تھا، ان کا بھی میرٹ بتایا تھا اور الحمدللہ بالکل پیٹ لگا تھا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس لیے اکیڈمی بھی وہ جوائن کیا کریں جو آپ لوگوں کو آگے لے کے جا سکے، جن کو یہ پتا ہو کہ آگے کیا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ جو ہمارے دفاعی تجزیہ نگار ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنی جناب تجربے کی بنیاد پہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ آگے کیا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو میں ایک بات بتاؤں کہ جب پاکستان اور انڈیا کی جنگ لگ رہی تھی نا، اس وقت مطلب ایسا لگتا ہے کہ بھائی انڈیا ابھی حملہ کرنے والا، بھی کرے گا، کل کرے گا، نہیں کرے گا، نہیں. خیر یعنی ابھی انہوں نے حملہ نہیں کیا تھا. تو میں ایک پروگرام سن رہا تھا، چھوٹا سا کلپ تھا نجم سیٹھی کا. اس نے کہا کہ جی انڈیا کبھی بھی پاکستان سے جنگ نہیں کرے گا، اگر جنگ چلی تو جسٹ 1 دن کی ہوگی یا 2 دن کی ہوگی. اس کو کیسے پتا چلا؟ یہ ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں، ان کو ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے کہ اس کی کتنی قوت ہے، اس کی کتنی قوت ہے. اس لیے جناب یاد رکھیے گا، میں ایسے میرٹ نہیں بتاتا بلکہ میں اس فیلڈ میں ایکسپرٹ ہوں. ٹھیک ہے، میں نے 150 سے زیادہ پیپر دیے ہوئے پی پی ایس سی کے، تو پھر مجھے پتہ نہیں ہوگا کہ اس کا میرٹ کیسے بنتا ہے پی پی ایس. اب ایک اور میں بات بتاؤں، ایک بندے کے نمبر 8 نمبر کام ہو رہے ہیں، کسی کے 6 نمبر کام ہو رہے ہیں میرٹ سے، کوئی میرٹ سے 2 نمبر سے کام ہو رہا ہے، کوئی 1 سے کام ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں جی میرے تو 80 نمبر تھے، یہ کیسے ہو گیا میرے نمبر اتنے کم آ گئے. یاد رکھیے گا پی پی ایس سی کے اندر کوئی مسٹیک نہیں ہوتی. ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا یہ سوال بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے کہ وہ سوال غلط ہوتا ہے. آپ کو پورا نالج نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ کر کے آ جاتے. ٹھیک ہے، ضلع دار کے اندر ہماری اکیڈمی کے ماشاءاللہ بہت سے لوگ جو کامیاب ہوئے ہیں جناب، تقریباً 10 سے 12 لوگ 4-5 ضلعوں میں جو 5 رزلٹ ہیں اس میں 10 سے 12 لوگ کامیاب ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جناب یہ محمد عمیر جو بیت المال میں پہلے آلریڈی یہ جاب کر رہے ہیں جناب، فاٹا کے اندر سلیکٹ ہوئے ریسنٹلی، اور اس کے بعد لاہور میں ایسے 2 سیٹیں تھیں، دوسرا نمبر ان کا ہی ہے. اس کے علاوہ جناب جونیئر کمپیوٹر آپریٹر ملتان ریجن کا کل رزلٹ آیا، جس میں جناب یہ تمام لوگ جو ہے الحمدللہ کامیاب ہوئے ہیں. یہ جناب ٹوٹل جو ہے 4 لوگ سلیکٹ ہوئے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، بلکہ 5واں بھی ہے جس کا تعلق جو ہے، ہاں میں بلکہ آپ کو یہاں پہ ایک اور بات بتا دوں کہ یہاں پہ جناب بڑی امپورٹنٹ بات، 2 بندے اور بھی ہیں جو کہ میں کل مطلب بھول رہا تھا، بلکہ ان کو میں کہہ رہا تھا کہ مجھ سے رابطہ کریں. تو جناب میں آپ کو یہاں پہ ایک بات بتا دوں کہ وہ جو اسٹوڈنٹ جس کو میں کہہ رہا تھا کہ مجھ سے رابطہ کریں، وہ تو میری اپنی اکیڈمی کا اسٹوڈنٹ تھا، مجھے یاد ہی نہیں تھا. تو یہ جناب دیکھیے گا، یہ جونیئر کمپیوٹر آپریٹر پہ موجود ہے. یہ جو پہلے نمبر پہ موجود ہیں یہ بھی ہماری اکیڈمی کا اسٹوڈنٹ ہے. یہ مبشر علی ہے، ان کا نمبر میرے پاس سیو تھا مبشر علی سرگودا کے نام پہ جب اس نے جوائن کیا تھا. تو ایکچولی کیا تھا کہ اس نے اپلائی کیا ہوا تھا
इस जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर सरगोदा पे भी और इधर मुल्तान रीजन पे भी, जिसकी वजह से मैंने उसका सरगोदा का नाम खैर उसने कल रब्ता किया और उसकी मैंने पोस्ट बनवा दी थी और उनका लगा भी दिया था। ठीक है, तो ये देख लें कि पूरे पंजाब में जो है इस बंदे ने टॉप किया है, मतलब मुल्तान रीजन में जो लोग जिन्होंने अप्लाई किया था। ठीक है, और इसके अलावा जनाब जो है ये जो मोहम्मद सलीम है ये भी हमारी अकेडमी के स्टूडेंट है। इसका मैंने इंटरव्यू भी रिकॉर्ड किया हुआ है और इसका लगाया हुआ है जनाब, क्योंकि आपको पता है हम बिल्कुल ओरिजिनल चीज़ों को ऐड करते हैं, हम गलत चीज़ों को कोई भी ऐड नहीं करते, ना किसी और की लगाते हैं। और हम खास तौर पर फीमेल की लगाते नहीं है, लेकिन फीमेल की परमिशन के बगैर और स्टूडेंट जो मेल स्टूडेंट है उनकी भी परमिशन के बगैर नहीं लगाते। ये जो जनाब मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो मोहम्मद सलीम है, सॉरी ये दोनों हमारी अकेडमी के स्टूडेंट है पहले दो, इसमें जो मोहम्मद सलीम है इसका जनाब मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे इंटरव्यू मौजूद है। बल्कि जनाब मैं आपको जो है यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये मैंने यूट्यूब पे लगा रखा है। ये चीज़ें दिखाने का मकसद ये होता है कि जनाब लोगों को जो है फिर एतमाद होता है कि जनाब यहाँ पे कोई ओरिजिनल काम हो रहा है और यहाँ पे किसी किस्म का कोई जो है वो नहीं होता कि जनाब जिस तरह लोग जो है वो लगा देते हैं काफ़ी सारे पोस्ट हैं। हम सिर्फ ओरिजिनल ये वाला है, ये जो है जनाब मोहम्मद सलीम, ये ऑलरेडी जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर लाहौर रीजन से सिलेक्ट है और उन्होंने अस्सलाम कल वालेकुम, मेडिकल भी मेरा दे दिया नाम था। सलीम है और मेरा ठीक है, ताल्लुक मुल्तान। तो ये मोहम्मद सलीम है जनाब, तो इनका ऑलरेडी इंटरव्यू, और ये देख सकते हैं कि दोनों बंदे हमारी एकेडमी के पहले दोनों नंबर पर मौजूद है। अच्छा जी, ये चीज़ें थी, तो आप तमाम लोग जनाब इसको करें। और कल जनाब आपको पता है कि बरोज़ जुमतुल मुबारक वाले दिन हमारी एकेडमी का फ्री टेस्ट होता है। कल जनाब 100 MCQs का टेस्ट होगा और 100 MCQs का टेस्ट फ्री होगा। तमाम लोग हमारे व्हाट्सएप चैनल को फॉलो कर लें और नीचे जनाब डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, व्हाट्सएप चैनल का भी दिया हुआ है, उसको आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मिल सके। ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला जनाब हम इस तरह आपको जो है अच्छी अच्छी न्यूज़ बताते रहेंगे। ये जनाब मुल्तान के अंदर जो लोग रह रहे हैं, ये कंट्रैक्ट बेस पे ये जॉब है, मॉनिटरिंग असिस्टेंट की 170 असामी है 14 तहसीलों में मुल्तान की। तो ये जो लोग बेरोजगार हैं मुल्तान को लाजमी अप्लाई कर लें। चलो, नथिंग इज समथिंग इज बेटर देन नथिंग। ठीक है, तो जनाब एकेडमी को ज्वाइन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल दी हुई है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। हम जनाब डेली टेस्ट का रिजल्ट भी देते हैं। ये 20 अगस्त को कल टेस्ट हुआ था, उसका आज रिजल्ट दिया। ठीक है, तो जनाब थैंक यू वेरी मच आप तमाम लोगों के इत्मीद का, और इंशाल्लाह ताला हम इस तरह तैयारी करवाते रहेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।